World Health Organization hepatitis C has any parts in the start. Hepatitis C such lungs they are now मतलब kidney bleeding to such वाले जीव तो अल्लाह ताला करेगा. एक को गार्स दो अच्छुपन अगर तो असल पूरा डिशू पता तो क्या है मेचू को रोला आना उनको भी रोला आना इशू भी तो बिदवन तो गवर्नमेंट प्रेमसा के लिए रोला आना एक को गार्स ये वाला आ जिस एक्चुअल वाला तो बिहार ना असल ज़्यादा से ज़्यादा कुछ तो अंदर पर तो वन वो सब क्या था बूझ आज लगी कि इनको गार्स सारे गवर्नमेंट इधर तो वो इम्प्रूव है वो ये एक्टिविटी तो वो ऐसी अगर ही तो क्या है या बुजुर्ग टाइम में इंशाल्लाह सुबह फाइल बनाएंगे मुझे सपोर्ट वाले विदिन डेज का लेकिन घंटास मास है इतनी सुबह खराब गो आखिर जर्म छना ऐती पैक गसन स्टार्ट ये शुरू मतलब काट वाना ये और माज ऐसा ना पक्ष वनन गरु खानदार या गरिश खानदारी हे ये करू अम नबर जल्दी जल्दी क्या ये फचे फिर गो ना गो यह वुन ये क्या फचे गो दैट मीन्स इसमें ऐसे जरासीम है यम 10 मिनटन तक शायद दिवन रोजन क्या दोयम कस बेकरी वगैरह त्रावन या कांद्र त्रावन आज ये तुम खबीर और राउंड यम त्रावन मे कोर रिसर्च ना ये हो ट्रेनिंग यम थावन पॉलिथीन पे पॉलिथीन 200 डिग्री हीट आसान यह जन कैंसर जड़ यह करन मतलब मिक्स बहुत कांद्र गर मे ज्यादा पता अमुक तजुर्बे ये गोडनेथ कांद्र पेड़ ववन तम तरपोश वन तम तरपोश सारे वो तरपोश तम पे वो नई कसा यमो त्रोत मोमजाम पे मोमजाम बह कर गो अत तम जर्म यम जन एकदम कर तैयार हीट अप कर 200 डिग्री इवन तंदूरी चिकन गसन तैयार 200 डिग्री मन फूड 200 डिग्री मन तैयार गि वो कैंसर की जड़ है कह फूड कतर योत सह चीज हीट सह हीट दिवन अंदर गसन कतरु बांध बे अलहमदुल्ला मुसलमान यन या हिंद सिख किसी भी रिलीजस का होगा हमेशा वन कि अगर सादूत तम पॉलिथीन कोर्मुत यूज कह सानो पैगम्बरों कोर्मुत पॉलिथीन यूज कह यह कुछ कंट्री अच्छा चीन सबसे ज्यादा जो ये पॉलिथीन के प्रोडक्ट्स निकलते थे वो चीन में निकलते हैं तमो हो कर बैन क्या तिमन तसो वन हे पता क्या गन यह ट्रेड ट्रेड बिजनेस एक्चुअल गवर्नमेंट सोन प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया गर पोसन पे लकन दिवन क्या सर्कुलेशन ऑफ मनी यह सर्कुलेशन ऑफ मनी अगर बह तुम बैंक मिसाल वनो यह कह वन तुम नबर कह हे तेल कर पत बंद यह सर्कुलेशन ऑफ मनी गई बैंक सपोज त्रावन पोस कर डिपॉजिट बहुत बहुत चोन पोस नश सर्कुलेट गसन पोस लास्टस वातान गवर्नमेंटस नश टैक्स किस सूरतस मज परचेजिंग कर वातान गवर्नमेंट गवर्नमेंट खत क्या प्रोडक्ट तम बनन गर तम गवर्नमेंट दिवान तम मतलब ये फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया नुन तोमुल मई फूड कॉर्पोरेशन इंडिया गो सह हिंदुस्तान दारा फूड कॉर्पोरेशन FCI हिंदुस्तान डिपार्टमेंट नुन तोमुल दिवान मुनशिम पोस मुनुष कर ट्रेजरी जमा ट्रेजरी कर फाइनान्स एंड वातान रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया गो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया गवर्नमेंट यथे कन पन माहौल बचाने खतर क्या स्टेप तुलन और मैं समझता हूँ ये सवाब का काम है पगह चलो चैनस बचस रोजी कोकरनागुक आब तथिस बचस रोजित यह जान वल्लाह आलम मगर ये 3 जनरेशन पे अगर वातो नहीं होगा कोकरनागस अम खोत आब बोट आज नहीं
دویم قصہ چھُ صفٲیی منٛز اَسہِ ییٚلہِ أسۍ ٹرٛینچ چھِ بناوان سۄکٮ۪ٹ پٮ۪ٹھ یَتھ أسۍ وَنان چھِ ٹرٛینچ چھِنہ بناوٕنۍ عموٗماً چھِ أسۍ کوٗشِش کران چند پیسو کے خٲطرٕ أسۍ ترٛاوو یہِ پایپ ترٛاوو کَتھ منٛز آبس گوٚو گُناہی عظیٖم رۄب رَچھس نہٕ کینٛہہ رۄب ترٛایس نہٕ کینٛہہ یتھ چیٖزس بے قدری کرو سُہ چھُ پتہٕ اُلٹہٕ کران اگر مٲلِس ماجہِ بے قدری کرِ اولاد مطلب مےٚ چھُ مول موج بہٕ کرٕ تِمن بے قدری روب کرکھ یا نظم شٲیستہٕ کلام کر تِمن سۭتۍ مےٚ تہِ کرن شُرۍ پگاہ اگر بہٕ مٲلِس چپاتھ لاگہِ رۄبن آسہِ لیوٗکھمُت أمِس کر لایہِ پنُن مول چپاتھ یہ مثال کیازِ ؤنۍ مےٚ یہِ ؤنۍ مےٚ اَوٕ موٗجوٗب ییٚلہِ اتھ آبس بے قدری أسۍ کرو یِتھ کٔنۍ جو ہندوزم میں پانی کو پوجتے ہیں سنسکرت ورڈ میں چھِ وَنان تِم پونۍ مگر وہ پوجتے ہیں اس کو کیازِ اگر أسۍ نٮ۪ماز پران چھِ یِہوے آب چھُ اَسہِ پاک کران پاک چھُنہ یِہوے آب أسۍ کران اگر نہٕ آب اَسہِ مہیا گژھِ کُنہِ جایہِ سُہ گوٚو جنگی حالتس منٛز یا دور ریگستانس منٛز آسو تیمم ہٮ۪کو لیکن وہاں پر بھی ہمیں پہلا جو ہمیں دیکھنا ہے وہ کس کو دیکھنا ہے پانی کو تیز ریگستان یا ٹرینہِ منٛز آسہِ نہٕ آب تیمم ہٮ۪کو کُنہِ ساتہٕ کٔرِتھ مگر تتھ تہِ گژھِ میٚژ ویٚژ تھوڑا آسٕنۍ گوٚو تیمم کُن اگر أسۍ اسلامٕے فالو کرو صفٲیی ہٕنٛدِس معاملس منٛز سب سے بہتر ہمیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی ہے کہ صفائی ایک انسان کے لیے کتنی ضروری ہے أسۍ کھٮ۪مو وٕنکٮ۪ن بہٕ چھُ کۄل تہٕ بَٹھ ٹھوٗچِتھ گنگائی چھِ ہندوستانس منٛز اس کا پانی میٹھا پتہ ہے کہ نہیں بنارس سے نکل وہ ہندوستان کے ارد گرد سب جگہ گھومتی ہے بہار گھومتی ہے یو پی گھومتی ہے بنارس گھومتی ہے الہ آباد گھومتی ہے یہ بنارس چھِ واتان اس کا پانی میٹھا ہے کیوں أڑۍ چھِ وَنان سکالر تَتھ منٛز ہسا چھِ وٹ وٹ پہ تراوان پونٛسہٕ تراوان تانبے کے سکے اس میں ڈالتے ہیں تو اس سے ہی میٹھا ہے نہیں کیونکہ تم چھِ قدر تتھ کران وہ قدر کرتے اس کو پنجاب 5 دریاو چھِ پنجابس منٛز آج بھی وہ ٹھیک ہے یہ چھِ اناج ییٚتہِ چھُے واتان وہ 65% پنجاب سے آتا ہے 35% وہ بہار سے آتا ہے اور یہ یو پی سے آتا ہے 5 آب چھُ پنجاب ہے ادھر کیازِ 5 دریاو آب تہِ چھُنہٕ کٲشُر وٲڑ کینٛہہ یِتھے کٔنۍ چھِ واٹر باڈی چھِ ضروٗری بِڈر وۄنۍ گژھِ غلطی وَنُن میں نام لوٗں گا ان کا پکڑ وٲلۍ چھِ اَسہِ ییٚتھن حظ بِڈر ییٚلہِ بہٕ پٔتھِنۍ اوسُس آسان ہم وہاں پر أسۍ ٲسۍ سرٛان کران تَتہِ موٗد ییٚتھٕے مےٚ چھِ یپٲرۍ پنٕنۍ مکان برونٛٹھ کِنۍ پکان ڈرین یوٚتام چھُ صاف آب اَتہِ پٮ۪ٹھ چھِ لگان چھُ پایپو مےٚ ٲسۍ اوترٕ مٔہنی کامہِ تِمو چھِ تَمہِ منٛز ترٛیش بہٕ ہیوٚک نہٕ ؤنتھٕے تِمن ہتو ٹینک چھُ خوشی چھُ بہٕ چھُس اوقاف چھُ ییٚتھن زیٖٹھ لوگ ہے یہاں پر ان سے گزارش میری رہی یہ جو واٹر باڈیز ہیں ان کو سیو کرو کیازِ اگر أسۍ اکھ بے قدری کرو تو ہمیں الٹا ہوگا پالتھیٖنٕے یور چھُ پالتھیٖنس سۭتۍ چھُنہٕ دُکاندار مطلب ٹریڈنگ تہِ چھِ ییٚتھن دُکاندارن چھِ أکیاہ سٲنۍ ہوٹل وٲلۍ یِم ییٚتِکۍ اگر آپ بیٹا ادھر پیچھے جاؤ گے تین ایک 5 منٹ پتہٕ ییٚلہِ بہٕ لیکھ کرنہِ چھُس نٮ۪بر نیران پتہٕ چھِنہٕ باقٕے دوٚپُن یہ بنو نا چیئرمین اَسہِ اہنو مت بنٲیتو لیکن جب تک میں کچھ پر ہوں میں حق بولوں گا میں مزہ ترٛٲیِن پگاہ کٲم وۄنۍ مجھے ضرورت نہیں ہے جب تک میں کچھ پر ہوں میں یہ نہیں ہونے دوں گا اگر مولوی صاحب یا ڈیڑی وقت تھوٚد یہِ وٕچھن 5 منٹن اللہ تعالیٰ کا وعدٕ بِہِتھ ہیٚکہِ ٹوٹل ڈسٹ بین دِتۍ مےٚ لُکن زٕ جب میں نے پہلی گاڑیاں ادھر سے روانہ کی اکھ ہیٚتھ چھُ اورٕ یِوان اہن بیٛاکھ کوٚت ژھٕنُن سُہ لوگُکھ کمٕے دِنس 3000 ڈسٹ بن میں نے دی گھر پتہٕ گژھِ دی تتھ منٛز 2 ڈسٹ بن ڈراے تہٕ ویٹ گوٚو أکِس منٛز اگر یہِ بتہٕ چھُ تتھ چھِ نیران کھاد پلانٹ چھُ ہوٚتھنس تتھ چھِ کھاد نیران بہٕ چھُس دپان ہو یہِ دِیِو لُکن تہِ فری کھاد تہِ دوٚپُکھ ہے اَسہِ پِلیو تھپھ یہِ تھٲیِو بیوٚن بیوٚن ڈرایور تہِ چھِ مےٚ تمی آیہِ تِمن چھُنہٕ پانس پتہ ڈراے تہٕ ویٹ کیٛاہ اس لیے میری آپ سب لوگوں سے گزارش ہے خاص کر جو یہاں پر بیٹھے ہیں ہمارے مولوی جبار صاحب بیٹر ہمیں بہت بڑا گاؤں ہے بدوئی بہت بڑا گاؤں ہے امیر صاحب بیٹھے
या हांगुल ट्रेड से साहब है, मेरी इन सब से गुजारिश है, हाथ जोड़ के गुजारिश है कि सफाई के बारे में अपने अपने घरों में, अपने अपने मोहल्लों में और मस्जिदों में इसका प्रचार कीजिए, क्योंकि ऐसा ना हो कि आने वाला वक्त जो होगा वो हमारे बच्चों के लिए भूगोल बन जाएगा। कि मुझे पूरी उम्मीद है, क्योंकि जब ये नासा ने हमें नया पैक दिखाया, नासा ने जब हमें पूरा वो प्रोजेक्टर पे दिखाया, मेरी टांगे हिल गई। वो कोकरनाग दूसरे नंबर पर है, व्हाट्सएप पर दूसरे नंबर पर दूसरे कोकरनाग ना गवर्नमेंट स्टेट के तंदर मौलवी पे मगर बे क्या हुई तजुर्बा कि खैर गरोल वरोल ना वहां पर पानी नहीं, ब्रिंगी गई काम, ब्रिंगी गई ना काम, ब्रिंगी गई चे वांगाम सेटा तो ना ये साइनस से वाने यात्रा सो को असुर जब को क्या था मैं सुन बासु असुर ये टूथ का ताकत टूथ का केमिकल छा क्या अख ब्रिंगी की गई क्या कर हमारी करनी है। कुरान शरीफ खोज ना बाबा बड़ी पीढ़ी हमारी होगी वो किसी काम की नहीं। बाकी मैं आप सब लोग इंसान कैसे बोलो, मैं बहुत ही शुक्रगुजार उसका। मौलवी साहब ची जिम्मेवारी क्या जो कोकरनाग डाउन फोरमस वाइस चेयरमैन अमिश ये जिम्मेवारी। बाकी शायद शाह साहब ये पहली बार मैंने देखा इसको इधर, तो मैं शाह साहब आपका बहुत ही शुक्रगुजार हूँ। बाकी में बोई इथन तो मेरी बड़ी खुशी है। दानवे 5-10 घर या पुनः 5-10 घर तो मुझे खुद पता नहीं कि वो घर कहाँ है। बिल और वो तोड़ में कि मैं वो कुछ मैं वुशी एरिया का पर तो इंशाल्लाह मैं अश्योर करता हूँ जो ये तांत्रिक सर तो ये जो भी ग्रीवेंसेस आपकी वहाँ पर होगी ये वहाँ ही बैठ के बात करेगा आपसे लाइव। बहुत बहुत शुक्रिया जो सुबह से मेरी एक्टिविटी रही है कोकरनाग म्यूनसिपल कमेटी में। तो कोकरनाग डेवलपमेंट फोरम के साथ मैंने एक मीटिंग की है, ट्रेडर्स के साथ दूसरी मीटिंग की है, और जब तीसरी मीटिंग मैंने जो इको गार्ड्स हमने गवर्नमेंट ने बनाए थे, ये मेरे इको गार्ड्स है म्यूनसिपल कमेटी कोकरनाग के, तो मैंने इनके साथ आज ये शेयर किया है कि पॉलीथीन बैन हुआ है, उसके साथ साथ जो हर जगह है तो इसको आप कामयाब बनाएं। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि हर किसी को जज्बा दिखाना चाहिए।